बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, हम यहाँ बात कर रहे हैं इस्माइलियों के सबसे बड़े फ़िरके आगा खानियों की, जो नज़ारी भी कहलाते हैं। आगा खानी या नज़ारी उन्हें कहा जाता है जो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के बड़े बेटे हज़रत इस्माइल को इमामत का हकदार तस्वुर करते हैं, जबकि असना आशरी जिन्हें अहले तशीबी कहा जाता है वो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के छोटे बेटे हज़रत इमाम मूसा काजिम को इमामत का हकदार तस्वुर करते हैं। असना आशरी अहले तशी इस्माइली आगा खानियों और बोहरियों के दरमियान फर्क इसी इमामत का ही है, लेकिन आगा खानियों के बुनियादी अकायद और उनके इबादत के तरीके पर फोकस करेंगे। ख़वातीन हज़रात, मुसलमानों के लगभग तमाम फिरकों में रोज़मर्रा ज़िंदगी में मेल जोल का जो चलन राइज है वो ये है कि मिलने वाला अस्सलामु अलैकुम कहकर अपने मुखातिब पर सलामती भेजता है और दूसरा मुसलमान वालेकुम सलाम कहकर उसे उसका जवाब देता है। लेकिन जब कोई आगा खानी किसी से हाथ मिलाता है तो वो सामने वाले को या अली मदद कहता है और सामने वाला उसके जवाब में मौला अली मदद कहकर उसका जवाब देता है। तो ये तो हो गया आगा खानियों का सलाम। अब आते हैं कलमा शहादत के बाद इस्लाम के दूसरे बड़े रुकन यानी नमाज की तरफ, जिसकी कुरान करीम में 700 बार तकरार से ताकीद आई है। ये 5 वक्त की नमाज मस्जिद में जाकर बाजमात अदा करना जरूरी है, मगर इस्माइली आगा खानी फिरका इस वक्त नमाज का तारिक है और इसे तस्लीम ही नहीं करता। वो सलात के मानी दुआ करके इस शरई तकलीफ से आज़ाद हो चुके हैं और उनके नज़दीक सलात से मुराद वो खास इबादत है जो मुकर्ररा औकात पर की जाती है। मुकर्ररा औकात पर दुआ पढ़ना हर मोमिन पर फर्ज है, क्योंकि कुरान पाक में दुआ के लिए सलात का लफ्ज भी इस्तेमाल हुआ है, यानी उन्होंने सलात का तर्जुमा दुआ करके नमाज से खासी हद तक छुटकारा पा लिया हुआ है। अब चूंकि आगा खानी इस्माइली नमाज नहीं पढ़ते, लिहाजा अपनी दुआगाह को मस्जिद भी नहीं बल्कि जमात खाना कहते हैं और उनके मुताबिक सलात यानी दुआ भी रोजाना सिर्फ 2 बार फर्ज है, यानी सुबह की और शाम की दुआ। और इस दुआ के लिए भी आगा खानी वजू का एहतमाम करना भी जरूरी नहीं समझते, क्योंकि इनका मानना है कि दिल की सफाई ज्यादा जरूरी है। इसी तरह दुनिया भर में जहां भी मुसलमान हो उन्हें किबले यानी खाना काबा की तरफ रुख करके नमाज अदा करने का हुक्म है, मगर आगा खानी इस तकल्लुफ से भी मावरा है। इनकी तालीमात के मुताबिक जिस तरफ को चाहें रुख करके सलात यानी दुआ कर सकते हैं। और नाज़रीन, वो सलात भी जो इन्होंने खुद पर 2 मरतबा ही फर्ज की है, उसको अदा करने का भी तरीकाकार ये है कि उसमें ना कोई कयाम है, ना रुकू, ना सजूद, बल्कि वो सुबह और शाम 2 बार अपने जमात खाना में जाकर खामोशी से दुआ कर लेते हैं। और दोस्तों, बात करें अगर इस्लाम के तीसरे रुकन यानी रोजे की, तो आगा खानी नमाज की तरह रोजे को भी फर्ज नहीं समझते, बल्कि इनका मानना यह है कि रोजा दरअसल कान, आंख और जुबान का होता है, इसीलिए खाने पीने से रोजा खत्म नहीं होता बल्कि बाकी रहता है। बल्कि दोस्तों, आगा खानी फिरका रमजान में रोजे रखता ही नहीं है और ना ही इनके इमाम की जानिब से इस बात की इन्हें तलकीन की जाती है। आगा खानी फिरके के मुताबिक रोजे की एक तावील यानी एक मतलब इनके इमाम के मर्तबे को राज में रखना भी है। तो ख़वातीन हज़रात, अब ये आगा खानी इस्माइली फिरका रमजान के रोजों के फरीजे से तो आजाद हो चुका, इसके अवज इनके यहाँ 2 तरह के रोजे रखे जाते हैं। पहला जुमा बीच का रोजा जो हर 6 माह बाद एक मर्तबा आता है। जुमा बीच यानी वो जुमा जो चांद की पहली को आए, और आगा खानी तालीमात के मुताबिक हर एक दीनदार को ये रोजा फर्ज होने की बिना पर इसे अमल में लाने की कोशिश करनी होगी, सिवाय किसी नागुज़ीर वजह या बीमारी के। इस जुमा बीच के 2 सालाना रोजों के अलावा 1962 से इनके इमाम शाह करीम हुसैनी ने इन पर हर चांद की 7वीं तारीख का रोजा भी फर्ज किया हुआ है, जिसे ये फिरका शाह मौला के रोजे का नाम देता है। अब देखिए कि हर माह में एक रोजा या साल के सिर्फ 12 रोजे तो इनके इमाम ने 1962 में इन पर फर्ज किए। इससे पहले आगा खानी इस्माइलियों पर सिर्फ 2 रोजे यानी जुमा बीच के रोजे फर्ज थे। ये 2 रोजे किस इमाम ने और कब फर्ज किए थे ये हमें मालूम नहीं। नीज हमें यह भी मालूम नहीं कि माह रमजान के 30 रोजे जो अल्लाह ने फर्ज किए थे वो किस इमाम ने और कब माफ कर दिए। दोस्तों, आगा खानियों का रोजा सवा पहर का होता है जो सुबह 10 बजे खोल लिया जाता है, वो भी अगर कोई रोजा रखना चाहे तब, वरना इनके मुताबिक रोजे इन पर फर्ज नहीं है। नाज़रीन, रोजे के साथ साथ आगा खानियों पर हज भी फर्ज नहीं है, क्योंकि इनकी तालीमात के मुताबिक हज करने की बजाय इनके इमाम यानी आगा खान का दीदार करना ही काफी है, क्योंकि ये लोग अपने हाजिर इमाम को जमीन पर खुदा का रूप करार देते हैं और इसी वजह से उसे बोलता कुरान का लक़ब भी अता करते हैं। अब हज तो इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है और हर साहिब इस्तात पर जिंदगी में एक बार बैतुल्लाह का हज अल्लाह ताला ने फर्ज करार दिया हुआ है, मगर आगा खानी इस्माइली हजरात इस फरीजे से भी आजाद
افراد ہیں ان کی تعلیمات کے مطابق کوئی اسماعیلی کاروبار کی غرض سے یا ازراہ سیر مکہ چلا جائے اور وہاں حج یا عمرہ کر لے تو اسے اس بات کی اجازت ہے، لیکن حج یا عمرہ کو ایک فریضہ سمجھ کر کوئی اسماعیلی یا آغا خانی ارادتاً اور تکلفاً وہاں نہیں جاتا۔ خواتین حضرات، حج کے بعد آتے ہیں اسلام کے ایک اور اہم رکن زکوٰۃ کی طرف، جس کا حکم قرآن کریم میں تقریباً 70 بار آیا ہے، اور اس کا عام مفہوم یہ ہے کہ ہر غنی یا صاحب نصاب مسلمان ہر سال بعد اپنی بچت کا 40واں حصہ جو تقریباً 2.5% بنتا ہے وہ اپنے مال میں سے نکال کر اللہ کی راہ میں دے دیتا ہے۔ زکوٰۃ انفرادی طور پر نکالی جائے یا اجتماعی طور پر اس کا حصہ وفادار افراد کو دیا جاتا ہے، گویا زکوٰۃ کے پیسہ کا بہاؤ امیر طبقہ سے غریب کی طرف ہوتا ہے، لیکن اسماعیلی فرقہ میں ایسی زکوٰۃ کا تصور نہیں ہے۔ اس کے بجائے ان کے ہاں کا ہر دیندار اپنی آمدنی کا 10واں حصہ نکال کر اپنے امام حاضر کو پیش کرنے کا پابند ہوتا ہے، جسے یہ دسوند کا نام دیتے ہیں۔ اب دیکھیے زکوٰۃ اور دسوند میں بنیادی فرق کیا ہے۔ بنیادی فرق یہ ہے کہ زکوٰۃ اللہ تعالیٰ نے بچت پر نافذ کی ہے، یعنی وہ مال جس پر 1 سال کا عرصہ گزر جائے اس پر زکوٰۃ لگتی ہے، جبکہ دسوند اسماعیلی آغا خانی فرقے میں آمدنی پر لگتا ہے، جو ایک ٹیکس کی قسم ہے، یعنی بچت کا اس سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ جتنی بھی آمدنی ہوگی اس کا 10واں حصہ امام حاضر کو پیش کرنا ہوگا۔ اسی طرح زکوٰۃ صرف صاحب نصاب یعنی مالداروں پر لگتی ہے، جبکہ دسوند امیر و غریب سب آغا خانیوں کے لیے ہے۔ زکوٰۃ کی رقم کا کثیر حصہ غریبوں کی جیب میں جاتا ہے، جبکہ دسوند کی صورت میں رقم امام حاضر جو پہلے ہی امیر کبیر ہیں ان کی جیب میں جاتا ہے۔ اور دوستو، اسلامی تصور کے مطابق زکوٰۃ باقی مال کو معمولی قسم کی لغزشوں سے پاک کرتی ہے، لیکن سود یا حرام کی کمائی زکوٰۃ پاک نہیں کر سکتی۔ لیکن دسوند میں آغا خانی یہ بلیو کرتے ہیں کہ اس کو ادا کرنے کے بعد بقایا مال خواہ کسی بھی طریقے سے کمایا ہو وہ پاک ہو جاتا ہے۔ تو یہ سب کچھ جاننے کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ دسوند کسی حد تک انکم ٹیکس کی صورت میں نافذ ہے، لیکن اس کا اسلامی فریضہ زکوٰۃ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ دنیا بھر میں رہنے والی اسماعیلی آغا خانی کمیونٹی کے دی ہوئی اس دسوند یعنی آمدنی کے 10ویں حصے کی بنا پر ہی پرنس کریم آغا خان یورپ میں ایک شاہانہ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ آغا خانیوں کے نزدیک ان کا امام معصوم ہوتا ہے، یعنی گناہوں سے پاک، اور ان کے مطابق وہ ان کے گناہ بھی معاف کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ اپنے امام سے انتہائی عاجزی کے ساتھ دعائیں مانگتے ہیں۔ ان کے امام کی تعلیمات اور حکم کے مطابق آغا خانیوں میں عورت کے پردے نام کی کوئی چیز وجود نہیں رکھتی، بلکہ ان کی اکثر مجالس میں عورت اور مرد اکٹھے ہی پائے جاتے ہیں اور مختلف رسومات ادا کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی خواتین حضرات، آغا خانیوں میں مذہب کے حوالے سے نظریات، عقائد اور عبادات میں بہت سے بنیادی فرق موجود ہیں، جو اگر یہاں تفصیلاً بتانے شروع کیے جائیں تو شاید اس ویڈیو کا کبھی اختتام ہی نہ ہو۔ ان طویل بحث کے طالب عقیدوں یعنی ان کے کلمہ شہادت اور عقیدہ حلول کے متعلق کسی اور ویڈیو میں آپ کو تفصیلاً عرض کر اس دعا پر ہی کریں گے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی صحیح روح کو سمجھنے اور اس کے تمام فرائض کو صحیح طور پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اگر اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہو تو اسے لائک اور شیئر کر کے واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیے، اور آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر تاکہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو فیوچر میں بھی ملتی رہیں۔ جلد ہی آپ کے ساتھ ایک اور معلوماتی سیشن کریں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال